आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अब्दुल मालिक। 2,26,00,000 से ज्यादा तलबा ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी के परीक्षा पे चर्चा प्रोग्राम के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है, जो इस माह की 31 तारीख को होगा। कांग्रेस के सरकर्दा लीडर मिलिंद देवड़ा ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी है। शिमाल मगरबी भारत के मैदानी इलाके बदस्तूर शदीद सर्दी की गिरफ्त में हैं। और क्रिकेट में भारत और अफगानिस्तान के दरमियान 3 T20 मैचों की सीरीज का दूसरा मैच आज शाम इंदौर में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। 2,26,00,000 से ज्यादा तलबा ने वजीर आजम के परीक्षा पे चर्चा के 7वें प्रोग्राम के लिए अपना इंदराज कराया है, जो इस माह की 29 तारीख को होगा। ये अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। इसमें तलबा, वालिदैन और टीचर जनाब मोदी के साथ इम्तहानात से मुतालिक तनाव और स्कूल के बाद की जिंदगी जैसे मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं। तालीम की वजारत ने 6ठी क्लास से लेकर 12वीं क्लास तक के तलबा, टीचर और वालिदैन से MyGov पोर्टल पर एक मुकाबले के जरिए परीक्षा पे चर्चा में शिरकत के लिए ऑनलाइन दरखास्तें तलब की थीं। वजारत के मुताबिक MyGov पोर्टल पर सवालों की बुनियाद पर 2050 शुरका का इंतखाब किया जाएगा और उन्हें एक खुसूसी परीक्षा पे चर्चा किट दी जाएगी, जो हिंदी और अंग्रेजी में वजीर आजम की तहरीर करदा किताब एग्जाम वॉरियर्स और एक सर्टिफिकेट पर मुश्तमिल होगी। वजारत ने कहा है कि इस साल इस मुनफरिद प्रोग्राम के जरिए 4,000 से ज्यादा शुरका वजीर आजम के साथ गुफ्तगू करेंगे। उसने ये भी कहा है कि ये प्रोग्राम इस साल दिल्ली के भारत मंडपम में होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पोंगल के त्योहार से एक भारत श्रेष्ठ भारत के जज्बे की अक्कासी होती है और इत्तेहाद के इस जज्बे से 2047 के विकसित भारत को तक़वियत मिलेगी। जनाब मोदी ने आज पोंगल के मौके पर नई दिल्ली में इत्तलात और नशरियात के वजीर मुमलिकत एल मुरुगन की रिहाइशगाह पर मुनक्किदा एक तकरीब से खिताब करते हुए ये बात कही। वजीर आजम ने कहा कि मुल्क के 3 करोड़ से ज्यादा किसान श्री अन्न या मोटे अनाज की पैदावार से वाबस्ता हैं। जनाब मोदी ने कहा कि अगर कोई भी श्री अन्न को बढ़ावा देता है तो उसका सीधा फायदा 3 करोड़ किसानों को होता है। इस मौके पर पुदुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर और तेलंगाना की गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन और मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन भी मौजूद थीं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उत्तरायण के मौके पर लोगों को मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर वजीर आजम ने कहा कि वो इस मौके पर हर एक के लिए खुशी और बहबूद की प्रार्थना कर रहे हैं। जनाब मोदी ने उम्मीद जाहिर की कि इससे हर एक के लिए नए मौकों और नए इम्कानात के रास्ते खुलेंगे। आसाम में आज फसल की कटाई का बड़ा त्योहार माघ बिहू मनाया जा रहा है। ये साल का पहला त्योहार है जो मुख्तलिफ बिरादरियों के लोगों को एक साथ लाता है, जो साथ मिलकर मौसम सरमा की फसलों पर जश्न मनाते हैं और साल के बकिया दिनों के लिए खुशहाली की दुआ करते हैं। तमिलनाडु में इसे पोंगल, पंजाब में लोहड़ी और शिमाली भारत में इसे मकर संक्रांति कहा जाता है। कांग्रेस के सरकर्दा लीडर और लोकसभा के साबिक रुकन मिलिंद देवड़ा ने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने इस फैसले का ऐलान किया। इसमें उन्होंने ये तहरीर किया है कि आज उनके सियासी सफर का एक अहम बाब खत्म हो रहा है। जनाब मिलिंद देवड़ा ने यह भी कहा कि वो पार्टी के साथ 55 साल की अपनी वाबस्तगी खत्म करते हुए कांग्रेस पार्टी की इब्तिदाई रुकनियत से मुस्तफी हो रहे हैं। उन्होंने सभी रहनुमाओं, साथियों और पार्टी के कारकुनों की हिमायत के लिए उनका शुक्रिया अदा किया। मिलिंद देवड़ा ने महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी में सीटों पर हिस्सेदारी के समझौते में मुंबई साउथ सीट उद्धव ठाकरे की सरबराही वाली शिवसेना को दिए जाने के इम्कान पर हाल ही में नाखुशी का इजहार किया था। जम्मू कश्मीर में यौम जमहूरिया से कबल पूरे जम्मू डिवीजन में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है और मोटर गाड़ियों की जांच पड़ताल तेज कर दी गई है। जुम्मे के रोज पुंछ जिले में फौज की गाड़ियों के काफिले पर मुश्तबा दहशतगर्दों के हमले के तनाजुर में ऐसा किया गया है। जुम्मे की शाम को कृष्णा घाटी इलाके में दहशतगर्दों ने मकामी फौजी यूनिट के कमांडिंग अफसर के काफिले पर फायरिंग की थी, जिसके बाद से तलाशी की बड़ी कार्रवाई जारी है। मकामी लोगों से कहा गया है कि वो चौकस और मुस्तैद रहें और ऐसी किसी भी जानकारी फराहम करने में हुक्काम के साथ ताउन करें जिससे छानबीन में मदद मिल सकती हो। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर भारत और ईरान के दरमियान आला सतह के तबादले के हिस्से के तौर पर आज से ईरान का 2 रोजा दौरा कर रहे हैं। वो ईरान के वजीर खारजा डॉक्टर हुसैन अमीर अब्दुल हय्यान से मुलाकात करेंगे और बाहमी, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे।
ایک بیان میں وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ سیاسی تعاون، رابطوں سے متعلق اقدامات اور عوام سے عوام کے مضبوط رابطے خاص موضوعات رہیں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اگلے 4 دن کے دوران شمال مغربی بھارت کے میدانی علاقوں میں موسم سرد اور کہیں بہت زیادہ سرد رہنے نیز کوہرا چھائے رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ پنجاب، ہریانہ، دلی، شمالی راجستھان اور اتر پردیش میں کل رات اور آج صبح بھی گہرا کوہرا چھایا رہا۔ موسمیات محکمے کے مطابق پنجاب، ہریانہ، دلی، اتر پردیش، شمالی مدھیہ پردیش، راجستھان اور بہار کے بیشتر حصوں میں اگلے چند روز تک کم سے کم درجہ حرارت 3 سے لے کر 7 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ کوہرے کی وجہ سے بہت کم دوری تک کی صاف نظر آنے کے سبب کئی حصوں میں ریل گاڑیاں تاخیر سے چل رہی ہیں۔ شمالی ریلوے کے مطابق دلی پہنچنے والی 22 ریل گاڑیاں 1 گھنٹے سے لے کر 6 گھنٹے تاخیر سے چل رہی ہیں۔ ان میں اعظم گڑھ دلی کیفیت ایکسپریس، امرتسر ناندیڑ ایکسپریس، پوری نئی دلی پرشوتم ایکسپریس، کانپور نئی دلی شرم شکتی ایکسپریس، سہرسہ نئی دلی ویشالی ایکسپریس، پریاگراج نئی دلی ایکسپریس اور جموں توی اجمیر پوجا ایکسپریس شامل ہیں۔ جموں میں بھی لگاتار موسم سرد ہے اور کوہرے کے حالات سے کوئی راحت نہیں ملی ہے۔ آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ موسم اب آلود رہنے کی وجہ سے رات اور دن کے ٹمپریچر میں 0.3 سے لے کر 0.4 ڈگری سیلسیس تک کا اضافہ ہوا ہے۔ موسمیات محکمے کے ایک اہلکار نے بتایا کہ اگلے 3 دن تک موسم بڑی حد تک خشک رہنے اور کوہرا چھائے رہنے کا امکان ہے۔ اس کے بعد جموں اور کشمیر دونوں خطوں میں کہیں کہیں بارش ہو سکتی ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے کہا ہے کہ عالمی عدالت سمیت کوئی بھی حماس کے خلاف اسرائیل کی جنگ کو نہیں روک سکتا۔ انہوں نے ہیگ میں بین الاقوامی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ کے اس الزام پر 2 دن کی سماعت کے بعد یہ بات کہی کہ اسرائیل فلسطینیوں کے خلاف نسل کشی کا ارتکاب کر رہا ہے۔ اسرائیل نے ان الزامات کو توہین آمیز اور ریاکارانہ قرار دے کر انہیں مسترد کر دیا ہے۔ جنوبی افریقہ نے عدالت سے اسرائیل کو یہ حکم دینے کی اپیل کی تھی کہ وہ عبوری قدم کے طور پر فضائی اور زمینی حملے روک دے۔ اسرائیل پر جنگ ختم کرنے کے لیے بین الاقوامی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، لیکن اسرائیل کا یہ کہنا ہے کہ جنگ ختم کرنے کا مطلب حماس کی فتح ہوگی۔ ادھر اسرائیل حماس کے خاتمے کے لیے اپنی کارروائی جاری رکھنے کے عہد کے ساتھ غزہ پٹی میں لگاتار بمباری کر رہا ہے اور اس جنگ کو 100 دن ہونے والے ہیں۔ کرکٹ میں بھارت اور افغانستان کے درمیان 3 T20 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج اندور میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ بھارت نے پہلے میچ میں افغانستان کو 6 وکٹ سے ہرایا تھا۔ وراٹ کوہلی بھی آج کے میچ میں کھیلیں گے، وہ پہلے میچ میں نہیں کھیل سکے تھے۔ ادھر افغانستان کی ٹیم میں راشد خان آج بھی نہیں کھیل رہے ہیں۔ ایودھیا میں رام للا وراجمان کے پران پرتشٹھان کے لیے صرف 9 دن باقی رہ گئے ہیں۔ آج پورے اتر پردیش میں تمام مندروں اور مذہبی مقامات پر صفائی ستھرائی کی ایک بڑی مہم شروع ہوئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک کے تمام شہریوں سے پرزور اپیل کی ہے کہ وہ آج سے اپنے نزدیکی مندروں اور مذہبی مقامات پر صفائی ستھرائی کی مہم میں شرکت کریں۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ 2.26 کروڑ سے زیادہ طلباء نے وزیر اعظم نریندر مودی کے پریکشا پہ چرچا پروگرام کے لیے رجسٹریشن کرایا ہے، جو اس ماہ کی 29 تاریخ کو ہوگا۔ کانگریس کے سرکردہ لیڈر ملن دیوڑا نے کانگریس پارٹی چھوڑ دی ہے۔ شمال مغربی بھارت کے میدانی علاقے بدستور شدید سردی کی گرفت میں ہیں۔ اور کرکٹ میں بھارت اور افغانستان کے درمیان 3 T20 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج شام اندور میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔